बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम ऑफिशियल पर न्याज बालम हाजिर है प्रोग्राम लेके। बीबी जी बालम बोलेगा, कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। अब बहुत शोर सुनते थे कि तमाशा होगा, देखने हम भी गए थे पर तमाशा ना हुआ। यादगार पाकिस्तान पे हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम जनाब चैलेंज करते हैं, हम फलां करते हैं, हम क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। एक तरफ एक चाल थी, दूसरी तरफ से मुखालिफ की चाल थी। पीटीआई ने पूरा जोर लगाया मगर सरताज पुल के सिवा और यादगार पे कोई नज़र ना आया। जैसे इस्लामाबाद में पिंडी में खान साहब की दोनों हमशीराएँ पहुंची थी, इसी तरह से यादगार पे भी सिर्फ जो है वो सरताज पुल पहुंच सकी। और ऐसी तहरीकों में, ऐसे मौके पर जब तक सर पे कफन बांध कर निकलने वाले कारकुन ना हो तो कोई तहरीक कामयाब नहीं होती। और ये खाम ख्याली है पीटीआई की। वो समझते हैं कि इस तरह से जो है वो पहले खान साहब ने जलसों का ऐलान किया, फिर ये एहतजाजी मुजाहिरों का ऐलान किया। वो समझ रहे थे कि शायद इस तरह से दबाव डालेंगे हुकूमत पे। या मेरा ख्याल है कि खान साहब की जो टीम है मुशीरों की, उनको वो सियासत का पता ही कोई नहीं, और वो गैर सियासी जो है। या फिर ये है कि हुए तुम दोस्त जिसके, दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। तो खान साहब के दोस्त ही कुछ ऐसे हैं कि उनके होते हुए उन्हें किसी और साजिश की और किसी और दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो उनके दोस्त नुमा दुश्मन हैं, वो चाहते ही नहीं है कि खान साहब बाहर निकलें और इनकी जो छोटी छोटी टिमटिमाती हुई चिराग हैं ये गुल हो जाए। तो वो खान साहब को गलत मशवरे देते। और खान साहब अब लगता है कि खुद भी पूरी क़यादत से मायूस हो गए और उन्हें भी अली अमीन गोंडापुर में ही जो है वो अपनी पनाहगाह नज़र आती है। लेकिन अली अमीन गोंडापुर भी समझ में नहीं आता और जानना चाहती है कौम कि गुज़िश्ता रात वो कहाँ रहे, रात भर चन्ना कितना गुजारी रात में। तो ये रात का भी उन्हें बताना होगा। लेकिन समझदार लोग जान चुके हैं कि रात उन्होंने कहाँ गुजारी है और वहाँ उन्होंने क्या वादे किए होंगे और क्या अहदो पैमा हुए होंगे कि कहाँ तक अब वो जाएंगे और कहाँ से आगे उनके पर जल जाएंगे। लाहौर की हिकमत अमली क्या थी पंजाब हुकूमत की? उन्होंने तमाम लाहौर को कल बंद कर दिया था। जहाँ ज़रूरत पड़ी उन्होंने कंटेनर्स लगाए, जहाँ ज़रूरत पड़ी सादा लिबास पुलिस एहलकार तैनात किए, जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ रेंजर्स के दस्ते तैनात किए। और यहाँ तक कि चूँकि अब शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस जो है वो पाकिस्तान में होने जा रही है, तो सूबा पंजाब में होनी है। सूबा पंजाब की हुकूमत ने इस हवाले से जो है वो फ़ौज को भी आइन के आर्टिकल 245 के तहत जो है तलब कर लिया है और फ़ौज अमन व अमान की सूरत हाल पर नज़र रखेगी और तमाम जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके ताउन से ये सब कुछ होगा। और फ़ौज जो है वो सिविल आर्म्ड फोर्सेस और पुलिस के साथ मिलकर ये तमाम इंतजाम जो है वो देख रही है। एयरपोर्ट्स, तमाम रास्ते जो कि एयरपोर्ट से और उन मखसूस मकामात की तरफ जाते हैं और उनके इर्द गिर्द के इलाके, वो तमाम के तमाम जो है उनमें फ़ौज जो है वो इन तमाम आर्म फोर्सेस और पुलिस की मदद से जो है वो इन पे नज़र रखेगी। और मुसल्लह अफवाद को इस हवाले से वाज़ेह गैर मुबहम रूल्स ऑफ इंगेजमेंट जो हैं वो दे दिए गए हैं, उसके इख्तियारात दे दिए गए हैं। और किसी भी ख़तरे से निपटने के लिए तमाम तरह के इक़दाम जो है वो फ़ौज जो है वो ज़िले इंतज़ामिया के साथ मिलके जो है वो अदा करेगी। गुज़िश्ता दिनों बैरिस्टर सैफ जो कि केपी गवर्नमेंट के तर्जुमान हैं, उनका एक बयान भी खासा मीडिया में जो है वो ज़ेर बहस है और जिससे वो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने अपने कायद की तरह से यू टर्न भी ले लिया। उन्होंने तो ये कहा था इब्तिदाई तौर पे कि जयशंकर इंडिया के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो अगर दौरा पाकिस्तान पे आते हैं शंघाई कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए, तो हम उन्हें दावत देते हैं कि वो पीटीआई के, जिसको उन्होंने कल गुज़िश्ता रोज़ जो है उससे उन्होंने इनकार कर दिया, बदल गए, उससे यू टर्न ले लिया।
اور انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی ان کا ارادہ نہیں تھا. انہوں نے نہ صرف یہ کہ جے شنکر کو دعوت دی ہے بلکہ وہ اور بھی جو اس کانفرنس میں وفد شریک ہوں گے، وفود آئیں گے، سربراہ آئیں گے، ہستیاں آئیں گی، ان سب کو جو ہے وہ دعوت دیتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے اس احتجاجی تحریک میں جو ہے وہ آ کے شریک ہوں، کیونکہ احتجاج کرنا ہمارا بنیادی حق ہے. اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی جو ہے وہ وفاقی انتظامیہ کو ان سے کہا ہے، حکم دیا ہے کہ پی ٹی آئی کو مناسب سہولتیں بھی دی جائیں، مناسب جگہ بھی دی جائے، کیونکہ آئینی طور پر حق ہے ہر جماعت کا کہ وہ احتجاج کر سکتی ہے. لیکن اسی کے ساتھ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کو بھی عدالت نے جو ہے وہ کہا ہے کہ امن و امان کا قیام بھی حکومت کی اولین ذمہ داری ہے، اور یہ حق نہیں پہنچتا کسی جتھے کو بھی کہ کچھ لوگ آ کے کسی بھی سڑک پہ کھڑے ہو جائیں اور وہ راستہ بند کر دیں، شہریوں کے لیے دشواریاں پیدا کریں. تو انہوں نے وزیر داخلہ کو یہ کہا ہے، ہدایت کی ہے کہ جناب آپ کو اپنے عہدے کی لاج رکھتے ہوئے بیلنس جو ہے وہ پالیسی اختیار کرنی پڑے گی. احتجاج کرنے والوں کو حق دیجیے کہ وہ احتجاج بھی کریں، لیکن شہریوں کو پریشانی نہ ہو، یہ بھی اس کا بھی خیال رکھنا جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور اس کے علاوہ دفعہ 144 کے حوالے سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کا اولین فریضہ ہے تو انہیں اس چیز کو بھی جو ہے وہ ملوث خاطر پی ٹی آئی کو اور اس کے ساتھ ساتھ تمام جماعتوں کو سیاست کرتے ہوئے اس بات کا ہر لمحے خیال رکھنا ہے کہ وطن عزیز کی عزت اور حرمت یہ ضرور جو ہے ملحوظ رکھنی ہے. پھر جب یہ جو اس طرح کے مواقع ہوتے ہیں، نہ جانے کیوں پی ٹی آئی کے اندر یہ خیال جو ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہے، مضبوط ہے. لاسٹ ٹائم بھی یہ جب اسلام آباد میں دھرنا دیے ہوئے تھے 126 دن کا، اس وقت بھی چینی صدر پاکستان آنے جا رہے تھے اور ان کے اس احتجاج کے باعث وہ دورہ مؤخر ہوا تھا. چینی صدر کا دورہ، وہ پاکستان کے ایک دیرینہ دوست ملک کے صدر ہیں، اور پاکستان کی معیشت، پاکستان کی ترقی چین کے تعاون کی مرہون منت ہے. ہمیں بہت ضرورت ہے. چین پاکستان سے دوستی کر رہا ہے، اس میں رشیا بھی اب آگے آ رہا ہے، اور ایک طاقتور بلاک، ایک نیا جو ہے وہ افق پہ نمودار ہونے جا رہا ہے، جس میں ان سیاسی جماعتوں کو یہ ثابت کرنے کے لیے جو یہ کہتے ہیں نا کہ جی ہم کوئی امریکہ کے غلام ہیں، آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. آپ کو اس طرح کی جب یہ حرکتیں کریں گے آپ، تو اس کا مطلب آپ امریکہ کے غلام ہیں. آپ نہیں چاہتے کہ پاکستان چائنا، رشیا اور اس بلاک کو جو ہے وہ اسٹرانگ کر کے پاکستان ایک نئی سیاسی راہ اختیار کرے اور غلامی کو توڑے، غلامی کی زنجیروں کو توڑے اور ایک نئے ترقی کے راستے پہ چلے. تو آپ کو اور دیگر جماعتوں کو یہ سوچنا ہوگا اور اس پر دھیان دینا ہوگا کہ آپ وطن کی جو سیاست کر رہے ہیں وہ وطن کی حرمت کی ہے، وطن کی عزت کی ہے، وطن کی ترقی کی ہے، یا کہ آپ وطن کو بدنام کرنے جا رہے ہیں. جے شنکر آتے ہیں اور آپ ان کو یہ دکھاتے ہیں، یا جو دیگر شنگھائی کانفرنس میں دیگر مندوب آتے ہیں، وفود آتے ہیں، اگر ان کے ہوتے ہوئے آپ اس طرح کا جو ہے وہ اپنا مشن جاری رکھتے ہیں، تو اس سے پاکستان کی جو ہے وہ نیک نامی ہوگی کہ بدنامی ہوگی. بی بی جی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.